औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली हक चैनल के मुअज़्ज़िज़ लोगों अस्सलामु अलैकुम। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, हमारी आज की वीडियो का मौजू है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी वसी कौन है। बाज़ उलमा का कहना है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हकीकी वसी हज़रत अली अलैहिस्सलाम है, और बाज़ का कहना है कि अबू बकर हैं, और बाज़ का कहना है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी को अपना जानशीं वसी नहीं बनाया, बल्कि अगर कोई नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसी जानशी है तो वो कुरान पाक है। आज की वीडियो में हमने जिन उलमा को शामिल किया है उनमें हसन अलायारी साहब, मौलाना इसहाक मदनी, मुफ्ती फजल हमदर्द और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब शामिल हैं। तो चलते हैं दोस्तों वीडियो की तरफ और हकाइक को जानने की कोशिश करते हैं। मैंने लेक्चर रिकॉर्ड करवा दिया वसी रसूल कौन है। मेरा ये है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा ये मौकिफ है कि वसी रसूल ना तो सैयदुना अबू बकर as-सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है और ना सैयदुना अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है व अलैहिमुस्सलाम, फिर कौन है? बल्कि वसी रसूल जो है कुरान पाक है। ये मैंने साबित किया है एज फार एज आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात इस कंसर्न क़यामत तक के लिए। जैसे ग्रैंड मुख्तर मैं इसके बारे में करूँ, बाद लोगों में ये भी है, उन्होंने रिवायतों में दर्ज कर दिया कि ये हज्जतुल वदा के मौका पर भी आपने ये बात कही, मगर वो नहीं दुरुस्त बात ना। ये सही सिर्फ ये कि गदीर कौम के मौका पर ही आपने ये बयान फरमाया। और इससे हमारे जो शिया दोस्त इस्तेलाल करते हैं उस पर मैंने इनसे कई बात कहा कि अगर मौका है इस बात का कि अहले बैत से भी मसू करो या ये खिलाफत का मामला, तो ये मैदान अरफात में आप करते, जहाँ सारा अरब जमा था वहाँ बयान करते। अब वो सारे लोग कोई यमन को चलेगा, कोई इराक किधर चलेगा, इधर तो शाम वाले या मदीना वाले ही आए, उनके सामने आपने ये खुतबा दिया। वो मौका आपने क्यों मिस कर दिया जब सारी उम्मत वहाँ जमा थी, वही वहाँ ये हिदायत फरमाती। वहाँ जो सही हदीस वो आप देखते हैं, सही मुस्लिम में अबू दाऊद में आपने सिर्फ किताबुल्लाह का कहा कि मैं तो एक चीज छोड़ता हूँ, जिससे हाँ जो ना सुन्नत वगैरह का वो भी हाकिम वगैरह की रिवायतें बस सारे ही देते हैं ना, कोई नहीं। असल बात जो थी मैंने कि तुमने किताबुल्लाह छोड़ रहा हूँ, इसको पकड़ कर रखोगे तो गुमराह ना हो। ये जो खुतबा गदीर का, इसमें भी जो ना तमस्सुक की बात की, हिदायत लो और नूर है, वो सारा कुरान के बारे में, अहले बैत के बारे में आपकी बात ठीक है, आपने सिर्फ ना हुस्न सलूक की बात की। अल्लाह ताला ने आप पर मुनकश कर दिया था कि बाद में लोग जुल्म करेंगे, उज़क्किरुकुम अल्लाह फी अहले बैत। ये बात कही कि मैं तुम्हें अल्लाह का खौफ दिलाता हूँ, मेरे अहले बैत के बारे में गलत तरफ से इख्तियार न करना। हिदायत की बात जो ना जहाँ आता ना बाद रकम ये मेरे अहले बैत मसू करो, वो भी नहीं सही साबित हुई, नहीं बात जो ना ठीक नहीं थी। हाँ किताब जो ना हिदायत के लिए वो अल्लाह की किताब है। नाज़रीन किराम, वसी रसूल कौन है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जानशीन कौन है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस उम्मत के लिए, इसकी हिदायत और रहनुमाई के लिए अपने बाद किसे जानशीन बनाकर छोड़ा? क्या सिर्फ कुरान रसूलुल्लाह का वसी है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसी कुरान के साथ साथ अहलुल बैत भी हैं? और सिर्फ उन लोगों को मुखातब करके आज मैं बात करना चाहूंगा कि जो ये बात करते हैं कि हमारा बुजुर्गों के साथ ताल्लुक नहीं है, हम उनके अंधे मुकल्लिद नहीं हैं, हम तकलीद नहीं करते, हम सिर्फ वही बात कबूल करते हैं कि जो कुरान में और सही सुन्नत के अंदर है, और उसी बात को लेंगे कि जो किताब के अंदर मौजूद है, इल्म है और किताब है। और मौजूदा ज़माने में इन्हीं लोगों में से एक इंजीनियर मिर्ज़ा साहब हाफिज़हुल्लाह है। मैं आज इनसे वाज़ेह बात करना चाहता हूँ, और इनकी एक वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर मौजूद है जिसका उन्वान इन्होंने ये दिया है कि रसूलुल्लाह का खलीफा कौन, हकीकत में कौन, हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु है या मौला अली अलैहिस्सलाम है। ये वीडियो भी मैं आपके सामने चलाना चाहता हूँ। जब इनकी इस वीडियो को हम सुन लें फिर इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल इसके ऊपर मैं गुफ्तगू करूंगा। गदीर खुम पे खुतबे का करना इस बात की दलील है कि इस खुतबे का ताल्लुक मुस्तकबिल में आने वाले वाक़यात के साथ। नबी इस्लाम का वसी कुरान है। हम हज़रत अबू बकर सिद्दीक को नबी इस्लाम का वसी नहीं मानते, खलीफा तो रसूल कहते हैं। ये मुख्तसर सी बात है जो इंजीनियर मिर्ज़ा साहब ने कही है, और इससे पहले मौलाना इसहाक साहब ने भी यही बात कही थी। मैं आज बिलखुसूस इंजीनियर मिर्ज़ा साहब और बिलउमूम उन तमाम लोगों से ये मुखातब होना चाहता हूँ कि जो इंजीनियर मिर्ज़ा साहब को सुनते हैं और वो ये कहते हैं कि जनाब हमारा ताल्लुक किसी फ़िरके ग्रोह के साथ नहीं है, हम सिर्फ कुरान और सुन्नत की बात मानेंगे, हम बुजुर्गों की पैरवी नहीं करते। अच्छी बात है, लेकिन यहाँ एक सवाल बनता है कि इंजीनियर साहब ने जो ये बात कही है और अपनी दावत का पूरा मुकदमा रखा है, मैं समझता हूँ ये इंजीनियर साहब की जो दावत तबलीग है जो लेकर वो उठे वो इसी बुनियाद के ऊपर है। वो कहते हैं कि गदीर खुम का जो खुतबा है यानी हदीस सकलैन, ये सिर्फ इसमें जो खलीफा बयान किया है यानी जो जानशीन है रसूलुल्लाह का वो सिर्फ कुरान है, और जो अहलुल बैत है उनसे सिर्फ मोहब्बत का दर्स दिया गया है। इस बात को मौलाना इसहाक साहब ने जब कहा और जब मुझे ये बात मालूम हुई तो इस पर मैंने एक गुफ्तगू की है, वो गुफ्तगू आप जरूर देखिएगा जिसमें मैंने मौलाना इसहाक साहब को जवाब दिया। मौजू क्या है
वसी रसूल। कुरान मजीद में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, सूरत ar-Ra'd सूरत नंबर 13 की आयत नंबर 7 है 7। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व यक़ूलु अल्लज़ीना कफ़रू लौला उन्ज़िला अलैहि आयतुम मिर रब्बिही इन्नमा अंत मुन्ज़िर व लिकुल्लि कौमिन हाद। और काफिर लोग ये बात कहते हैं कि इनके ऊपर अल्लाह की जानिब से, इनके रब की जानिब से एक निशानी क्यों नहीं उतरी। आप कह दीजिए इन्नमा अंत मुन्ज़िर व लिकुल्लि कौमिन हाद, हर कौम के लिए मैं एक, आप एक आगाह करने वाले, खबरदार करने वाले हैं, और हर कौम के लिए एक रहनुमा होता है। ये जो तर्जमा मैंने आपके सामने पेश किया है, ये इंजीनियर मिर्जा साहब के महबूब मौलाना मौदूदी साहब रहमहुल्लाह का है, अपनी जाने से मैंने तर्जमा नहीं किया। इस आयत को आप गौर करें, सूरह रात की सूरत नंबर 13 की आयत नंबर 7 में एक अजीब नुक्ता आपको मालूम होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया कि काफिर ये बात करते हैं कि इस नबी के ऊपर, इस नबी उम्मी के ऊपर इनके रब की जानिब से एक निशानी क्यों नहीं उतरी। अल्लाहु अकबर। रसूल के जमाने के जो मुशरिक थे, उस वक्त के जो कुरैश का तबका था, वो रसूल से क्या मुतालबा करते थे, निशानी का, कि निशानी उतारें। और आज के लोग क्या मुतालबा करते हैं कि रसूल का वसी है या नहीं है। बात समझ में आ रही है? जो दोनों में आज के लोगों की नफ्सियात के अंदर, वो कहते थे अगर ये रसूल है तो कोई निशानी उतारते, और आज क्या कहते हैं कि जनाब रसूल का तो कोई वसी नहीं है, इनकी क्या निशानी, इन्होंने अपने बाद छोड़ी है, इन्होंने क्या अपने बाद अपनी अलामत, अपना जानशीन किसे छोड़ा, ये जरा बताएं। तो कुरान मजीद ने आगे से क्या बयान किया, तुम निशानी का मुतालबा करते हो, तुम ये मांग रहे हो कि रसूल के साथ इनकी तक़वियत के लिए अल्लाह की जानिब से कोई निशानी आ जाए। इन्नमा अंत मुन्ज़िर व लिकुल्लि कौमिन हाद, आप तो एक आगाह करने वाले, और हर कौम के अंदर एक रहनुमा होता है। तुम रहनुमा से कैसे इनकार कर सकते हो? क्या तुम्हारे अंदर रहनुमा तुमने नहीं बना के रखे हुए? तुमने अपने बनाए हुए रहनुमा तो कबूल कर लिए, लेकिन जो अल्लाह ने और उसके रसूल ने रहनुमा बनाया उसे तुम कबूल नहीं करना चाहते। और रसूल के जमाने के मुशरिकों से अल्लाह रब्बुल इज्जत ये फरमा रहे हैं कि तुम अबू जहल को रहनुमा बना लिया, तुमने उतबा शैबा अबी लहब को रहनुमा बना लिया, तुमने कबूल कर लिया, लेकिन हम अपने रसूल को मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहनुमा बना के भेज रहे हैं, तो उसे कबूल करने के लिए तैयार नहीं हो। अब ये तो कुरान मजीद की आयत है, और कुरान मजीद की आयत लाजमी बात है इसकी तफसीर होती है, और तफसीर सबसे पहले वही मोतबर है कि जो रसूल उसकी तफसीर बयान करे। यानी एक तफसीर वो है कि जो कोई मौलवी साहब बयान करता है, कोई मुहद्दिस हो, कोई स्कॉलर बयान करे, लेकिन सबसे मोतबर तफसीर वही है कुरान मजीद की कि जो रसूल खुद बयान करे। और फिर सही हदीस से होनी चाहिए, ऐसे नहीं कोई ज़ईफ कौल हो। तो इस आयत की तफसीर में मैं आपके सामने सही रिवायत रखूंगा कि जिसे अकाबिरीन ने उस रिवायत की सेहत के ऊपर हुक्म लगाया होगा, या ज्यादा से ज्यादा हसन कहा है। ये रिवायत मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूं। मुस्नद अहमद इब्न हंबल की हदीस का नंबर है 1041। मुस्नद अली इब्न अबी तालिब के अंदर ये रिवायत मौजूद है। कहते हैं हदीस की सनद है, क़ाल अब्दुल्लाह इब्न अहमद हद्दसनी उस्मान इब्न अबी शैबा। अहमद इब्न हंबल के जो बेटे हैं वो नकल करते हैं, वो कहते हैं कि मुझे उस्मान बिन अबी शैबा ने नकल किया, बयान किया। उस्मान बिन अबी शैबा अबू बकर इब्न अबी शैबा के भाई हैं। कहते हैं हद्दसना मुत्तलिब इब्न ज़ियाद अन सुदी, मुत्तलिब इब्न ज़ियाद ने बयान किया, उन्होंने सुदी से, अन अब्द खैर, उन्होंने अब्द खैर से, उन्होंने अन अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अलैहि सलाम फी क़ौलिही इन्नमा अंत मुन्ज़िर व लिकुल्लि क़ौमिन हाद। इस आयत की सूरह राअद की आयत की तफसीर के अंदर इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल मुन्ज़िर। इमाम अली कहते हैं कि रसूलुल्लाह मुन्ज़िर हैं, वल हादी रजुलुम मिन बनी हाशिम, रसूलुल्लाह मुन्ज़िर हैं और हादी बनी हाशिम में से एक फर्द है। क्या फरमाया? बनी हाशिम, कुरैश के अल्फाज भी नहीं है, कुरैश के अल्फाज भी नहीं, क्या फरमाया? बनी हाशिम में से एक है जो रहनुमा है इस उम्मत के। अल्लाह अकबर। मुस्नद अहमद इब्न हंबल की। अब ये रिवायत, इसकी जो तखरीज तहकीम के ऊपर काम किया है अहमद शाकिर, उन्होंने लिखा है, सलफी आलिम है, वो कहते हैं इस्नादुहु सहीह, इसकी सनद सही है। अल अहादीस अल मुख्तारा मक़दिसी की अल मुतवफ़ा 643 हिजरी, उन्होंने भी इसकी तस्हीह की है। और फिर मक़दिसी के जो किताब के मुहक्किक हैं अब्दुल्लाह इब्न दुहैश, उन्होंने इसकी सनद को हसन कहा है। 3 तस्हीहात हो गई, एक अहमद शाकिर की और इसी तरह मक़दिसी की, उनके मुहक्किक की। चौथी तस्हीह इब्न अबी हातिम, जिनके बारे में हमारे अहल सुन्नत में है कि इल्मुर रिजाल इनके बगैर नामुकम्मल। अगर इब्न अबी हातिम अर्राज़ी ना हो तो इल्मुर रिजाल कुछ भी नहीं है। उन्होंने तफसीर इब्न अबी हातिम, उसमें हदीस का नंबर है 12152, उसमें इब्न अबी हातिम अर्राज़ी अल मुतवफ़ा 327 हिजरी वो हदीस बयान करते हैं। वो कहते हैं हद्दसना अली इब्न हुसैन हद्दसना उस्मान इब्न अबी शैबा, यही सनद है, सनद एक है। अन अली लिकुल्लि कौमिन हाद क़ाल अल हादी रजुलुम मिन बनी हाशिम। कहते हैं इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया हर कौम के लिए एक हादी है, और यहां पर जो हादी से मुराद है वो बनु हाशिम में से एक फर्द है। अब इसमें सिर्फ ये मालूम हुआ कि बनु हाशिम में से एक फर्द है। हद्दसना अली इब्न हुसैन हद्दसना उस्मान इब्न अबी शैबा हद्दसना मुत्तलिब इब्न ज़ियाद अन सुदी अन अली लिकुल्लि कौमिन हाद क़ाल अल हादी रजुलुम मिन बनी हाशिम। जुनैद कहते हैं हुआ अली इब्न अबी तालिब, जुनैद ने यह कहा कि इससे मुराद वो अली इब्न अबी तालिब
علیہ السلام ہے۔ پانچویں تصحیح میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، وہ ہے زبیر علی زئی صاحب کی، جو انہی کے جن کو یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کے شاگرد ہیں۔ زبیر علی زئی صاحب نے جو تفسیر ابن کثیر ہے اس کی روایات کی تخریج اور تحکیم کے اوپر کام کیا ہے، اس میں بھی انہوں نے اس کی سند کے بارے میں لکھا ہے کہ اس کی سند حسن ہے، اور یہاں پر ایک روایت ہے کہ جسے طبری نے نقل کیا ہے سند حسن کے ساتھ، من طریق سعید بن جبیر عن ابن عباس۔ سعید بن جبیر جو مشہور تابعی ہیں، ان کی سند سے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، وہ کہتے ہیں لما نزلت هذه الآیہ، جب یہ آیت نازل ہوئی، کون سی آیت؟ انما انت منذر ولکل قوم ہاد، جب یہ آیت نازل ہوئی وضع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یدہ علی صدرہ، رسول اللہ نے اپنے ہاتھ کو، اپنے دست مبارک کو علی کے سینے کے اوپر رکھا اور کہا انا المنذر واوما الی علی، اور کہا کہ میں منذر ہوں، اور علی کے جانب اشارہ کرتے ہوئے کہا انت الہادی بک یہتدی المہتدون بعدی، تم ہادی ہو، تمہارے ذریعے میرے بعد لوگ ہدایت حاصل کریں گے۔ فإن ثبت هذا فالمراد بالقوم اخص من الذي قبل ای بنی ہاشم مثلا، تو جو پیچھے جو روایت آئی ہے جس میں یہ کہا گیا کہ بنی ہاشم میں سے ایک فرد ہوگا، اس بنی ہاشم میں سے ایک فرد کی تخصیص کر دی ہے اس روایت نے۔ اچھا، اس روایت پر بعض لوگوں نے اعتراض بھی کیا اور کہا کہ اس میں شیعہ ہے، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو تصحیحات میں نے ائمہ کی آپ کے سامنے پیش کی ہیں، حتیٰ کہ ابن حجر اسقلانی نے بھی اسے حسن کہا ہے، احمد شاکر نے صحیح کہا، اس کی سند میں کوئی مسئلہ نہیں ہے، مختلف سند کے ساتھ یہ ثابت ہے۔ اب بھی اصل امامت پہ میرے عزیزوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا نس کر چکے ہیں یا نس نہیں کر چکے ہیں؟ اگر نس نہیں کیا ہے تو یہ، جیسے میں نے اپنے گزشتہ کچھ لیکچرز میں کہا ہے، تو یہ وہی بات جو آپ کے کتاب بخاری میں موجود ہے، عبداللہ ابن عمر نے اپنے والد سے کہا کہ اگر ایک چرواہا بھی ایک گدوں کے ساتھ، بکریوں کے ساتھ، اونٹوں کے ساتھ یہ کام کرے کہ وہ کہیں چلا جائے اور کسی دوسرے چرواہے کو وہاں پہ نصب نہ کرے، تو وہ چرواہا غدار کہلائے گا۔ تو آپ لوگ یہی تو نسبت دیتے ہو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ وہی، اور عمر نے بھی ان سے موافقت کی ہے، یعنی کہ اختلاف کیا ہے۔ عدم استخلاف کی قبح، عدم استخلاف کی قلب عقلاً اور نقلاً آپ کے مذہب میں ثابت ہے۔ اسی قبیح کام کو آپ اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت دیتے ہو، اور اس کے علاوہ جو نصوص بالکل واضح و آشکار ہیں، من اطاع علیاً فقد اطاعنی، صحیح حدیث ہے، ومن عصاہ فقد عصانی، صحابہ سے ہی تو بولا ہے نا، صحابہ ہی سے کہ جس نے علی کی اطاعت کی اس نے میری اطاعت کی سلام اللہ علیہ، اور جس نے ان کی معصیت کی میری معصیت کی، یعنی اس کی طاعت وہ یہ منسوخ بھی نہیں ہے، ان کے حیات میں واجب، ان کے ممات میں واجب۔ اس طرح کے احادیث کو تم نظر انداز کرتے ہو اور بولتے ہو کہ کوئی نص نہیں ہے۔ اگر اجازت دیں گزارش کر، جی فرمائیے۔ یہ اچھا ہو گیا کہ آپ نے یہ بات فرما دی، کیونکہ آج ہی تقریباً دوپہر کے وقت میں نے آپ کی یہ تمام جو تھی نا ڈسکشن، یہ میں نے انجینئر صاحب سے ڈسکس بھی کی تھی فون پہ نا، جی تو ای میل بھی کی تھی، اس میں آپ کو بھی سی سی میں رکھا ہوا تھا، میں نے وہ والا جات پیش کیے تھے۔ انجینئر صاحب نے اس میں یہ موقف دیا، پہلے تو میں نے ان سے یہی جو آپ نے روایت پیش کی نا، میں نے ان سے پوچھا، میں نے کہا جی حسن اللہ یاری صاحب جو ہیں وہ یہ لاجک مانگ رہے ہیں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد جو ہے اہل تشیع کا تو بلیف یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امامت کی نس قطعی دے دی ہے، اور امامت کا سلسلہ آج تک چل رہا ہے اور قیامت تک چلے گا۔ تو حسن اللہ یاری صاحب فرما رہے ہیں کہ آپ یہ پتہ کر کے بتاؤ کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا آپ کے نزدیک یہ موقف ہے کہ انہوں نے کسی کی نس نہیں فرمائی، تو آپ اپنا بھی تو موقف بتاؤ نا۔ تو انجینئر صاحب نے مجھے یہ جواب دیا تھوڑا سوچ کر، انہوں نے کہا حسن اللہ یاری صاحب کو یہ جواب ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے نس نہیں فرمائی، یہ ہمارا موقف ہے، لیکن جیگر تمام انبیاء کرام جو نص فرماتے تھے نا، حسن اللہ یاری صاحب سے یہ پوچھیں کہ وہ کیا کسی غیر نبی کے لیے بھی کبھی فرمائی ہے؟ وہ کہتے ہیں ہسٹری میں جو ہماری معلومات ہے وہ یہی ہے کہ ہر نبی کے بعد یا تو اس کا بیٹا ہوتا تھا یا کوئی اور شخص بھی اگر وہ ہوتا نبی تھا، تو وہ کہتے ہیں جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت ہوگی نا، تو اس کے یہ انجینئر صاحب کے الفاظ ہیں، وہ کہتے ہیں جی کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت ہو گئی تو اس کے بعد کوئی شخص نبی نہیں تھا، تو قرآن ہی ان کا وسیع بن گیا، قرآن ہی ان کا جانشین بن گیا، قرآن ہی ان کا نائب ہو گیا، اور آج بھی کہتے ہیں قرآن ہی ہے اور قیامت تک قرآن ہی رہے گا، کیونکہ کہتے ہیں حضرت امام مہدی علیہ السلام کے بعد تو اہل تشیع و حسن عشری کا بھی یہ عقیدہ ہے کہ اب ان سے رابطہ ممکن نہیں ہے۔ تو وہ کہتے ہیں جی کہ بیسیکلی تو قرآن ہی لوگوں کے گھروں میں ہے نا، تو کہتے ہیں بیسیکلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن کو اپنا وسیع بنایا، اور وہ کہتے ہیں میں نے اس پہ اپنا ایک لیکچر ریکارڈ بھی کرایا، وہ بلکہ آپ کو میں بھیج بھی دوں گا لنک، آپ دیکھ سکتے ہیں ان کا جو موقف ہے، میں نہیں کہہ رہا صحیح ہے یا غلط ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد نبی کوئی نہیں تھا،
ہو سکتا ہی نہیں تھا، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی شخص کو اپنا نائب نہیں بنایا، اور یہ ان کا موقف ہے۔ اس پہ آپ کی کیا علمی رائے ہے سر؟ دیکھیں بھائی صاحب، تک رسول بھی پاک پہنچ صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی بات نسبت دینا، اس کے لیے ہمیں دلیل کی ضرورت ہے۔ آپ کہتے ہیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیا یہ نہیں کیا، وہ دلیل ہونی چاہیے، وَإِلَّا یہ کذب ہے، افتراء ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، وہ باعث خلود فی النار ہے، جہنم میں ہمیشہ رہنے والی بات ہے۔ تو اگر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کبھی کہا ہے کہ قرآن میرا خلیفہ ہے، تو حدیث دکھائی، وہ حدیث دکھائی کہ فرمایا کہ قرآن ہی میری جانشین ہے۔ اگر قرآن ہی ان کی جانشین ہونی تھی، تو جیسے میں نے اپنے پہلے تقریر میں عرض کیا تھا نا کہ ان کے وفات کے وقت تو قرآن جمع ہی نہیں تھا، قرآن تو متفرق تھا۔ زید بن ثابت کی تو یہی حدیث ہے کہ کہتا ہے میں نے کہیں پتھر سے، کہیں وہ پتے سے، کہیں درخت کے شاخے سے، اور کہیں لوگوں کے سینوں سے میں نے وہ قرآن جمع کیا۔ قرآن تو متفرق تھا، اگر قرآن کسی کتابی صورت میں اس طرح ہوتی نا کہ یہ قرآن ہے بھی تو کوئی بات تھی، قرآن سب متفرق ان کے وفات کے وقت۔ دوسری بات، تیسری بات، اگر قرآن کافی ہوتا کہ خون کا خلیفہ قرآن، تو ابو بکر کا خلافت بننے کی کیا ضرورت ہے؟ ابو بکر گیا سقیفہ بنی ساعدہ، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جنازے میں شرکت نہیں کیا، تدفین میں شرکت نہیں کیا، نماز میں شرکت نہیں، نماز بعد میں کہتے ہیں پڑھا ہے، اچھا شرکت نہیں کیا، کیوں کیا؟ کہتا ہے اتنا بڑا امت کے لیے اتنا بڑا ڈینجر ہے۔ کیوں ڈینجر ہے بھائی؟ کیوں ڈینجر؟ کہتا ہو امت کو خلافت کی، خلیفے کی ضرورت ہے۔ اگر قرآن ہی خلیفہ ہے تو ابو بکر نے اپنے آپ کو کیوں خلیفہ کہا؟ اس کو اب وہ انصار کے ساتھ سقیفہ بنی ساعدہ میں جھگڑے کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ اس وقت جب وہ ان کے وفات کا وقت آیا ہے تو عمر کو اپنا خلیفہ کیوں بنایا؟ جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ کوئی حدیث تو ہے نہیں کہ قرآن ہی میرے بعد خلیفہ ہے۔ اگر فرمایا ہے تو قرآن اور اہل بیت علیہ السلام کو، حدیث جو ہے وہ قرآن اور اہل بیت کی، انی تارکم فیکم ما ان اخذتم به لن تضلوا بعدی ابدا، کتاب اللہ و عترتی اہل بیت، قرآن اور اہل بیت کو بولا ہے۔ اور کیونکہ اس زمانے میں قرآن کسی کے پاس نہیں تھا، صرف اہل بیت علیہ السلام کے پاس، باقی لوگوں کے پاس کچھ آیتیں یاد تھیں، آیتیں متفرق آیات تھی لوگوں کے پاس۔ یہ بھی جو کہا ہے کہ میرے بعد تم قرآن اور اہل بیت کی اتباع کرو، تو یہ بھی در حقیقت مثلا اگر میں آپ سے کہہ دوں کہ فلانے کتاب کے پاس رجوع کرو، وہ کتاب صرف ایک شخص کے پاس ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ اس شخص کے پاس جاؤ، اس کے پاس جاؤ، اس سے مانگو۔ علی حق چینل کے معزز لوگوں، یہ تھی ہماری آج کی۔ انجینئر محمد علی مرزا کا کہنا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصی نہ تو ابو بکر، نہ تو عمر، اور نہ عثمان، اور نہ ہی مولا علی ہیں، بلکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا حقیقی وصی جانشی قرآن پاک ہے۔ تو سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر قرآن پاک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصی اور جانشی ہے تو اس قرآن کی وضاحت کون کرے گا؟ کیونکہ دین قرآن پاک سے ہم نہیں سمجھ سکتے۔ قرآن پاک میں اشارتاً دین کو بتایا گیا ہے۔ اسلام کی وضاحت جو ہے وہ ہمیں حدیثوں میں ملتی ہے، اور قرآن پاک کو پڑھنے کے لیے، سمجھنے کے لیے ہمیں ایک استاد کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہاں پر مرزا محمد علی کا موقف جو ہے وہ تو غلط ٹھہرا کہ قرآن پاک وسیع ہے، کیونکہ قرآن پاک خود سے ہمیں کچھ بتا نہیں سکتا، کچھ سمجھا نہیں سکتا، کچھ سکھا نہیں سکتا۔ قرآن پاک کو ہمیں پڑھنے کی ضرورت ہے، ہم اسے پڑھتے ہیں، اور اسے سمجھنے کے لیے، اسے پڑھنے کے لیے، اس کا علم حاصل کرنے کے لیے ہمیں ایک استاد کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ تھی دوستوں ہماری آج کی ویڈیو۔ آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں لازمی کیجیے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔